चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास जारी। उम्र अदायगी के बायस जस्टिस मंसूर अली शाह के अलावा तमाम जजेस इजलास में शरीक हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के इंतजामी जजेस का इजलास भी तलब कर लिया। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद जुबैरी और 6 वकला ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। तरमीम को आइन के बुनियादी हुकूक और आइनी ढांचे के मुनाफी करार देने और जजिस तकर्रुरी पर जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाने से रोकने की इस्तलाह। दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया, आइनी तरमीम के लिए अरकान से ज़बरदस्ती वोट की मंजूरी नहीं ली जा सकती। पार्लिमानी कमेटी के जरिए चीफ जस्टिस की तैनाती मुदाखलत के मुतरादिफ है। बलूचिस्तान बार काउंसिल और बलूचिस्तान हाई कोर्ट्स बार एसोसिएशन ने भी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। पीटीआई का जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनने का फैसला। पार्लियामान के दोनों ऐवानों से अरकान नामजद करने पर इत्तफाक। पीटीआई की सियासी कमेटी के खुसूसी इजलास का एलामिया जारी। कोर कमेटी सियासी कमेटी के फैसले की तौसीक करेगी। हतमी मंजूरी बानी पीटीआई देंगे। जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, फेडरल शरीयत कोर्ट में जजेस की तकर्रुरियां करेगा। 9 मई के वाक़यात रियासत के लिए टेस्ट केस हैं। अफवाज पर हमले की ऐसी नज़ीर नहीं मिलती। 9 मई के मुकदमात खुसूसी अदालत में चलने चाहिए। ये मुकदमात खुसूसी अदालत में नहीं जाते तो हैरानी होगी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के हक में नहीं। फवाद चौधरी की बुशरा बीबी और अलीमा खानम से पार्टी बचाने की अपील। कहा कारकुन धक्के खा रहे हैं और क़यादत वर्क फ्रॉम होम कर रही है। कोई सीएम हाउस तो कोई केपी हाउस में बैठा है। सलमान अकरम राजा बालों में जेल लगाकर कॉफी पीकर बयान दाग देते हैं। आरिफ अलवी, असद कैसर, बुशरा बीबी और अलीमा खानम इन खलंडरों से जान छुड़ाएं। बुशरा बीबी बानी की रिहाई के लिए हिकमत अमली बनाएं। गुलशन की बर्बादी के लिए एक बुजदार काफी था। हर शाख पर बुजदार बैठा है तो अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। परेशानी तो है कि जिस तरह उन्होंने उनको रखा है, सारी सहूलियात लेके उनको बगैर किसी खाने के ऊपर भी उनको बड़ी बुरी तरह उन्होंने जो वहाँ का लंगर का खाना दे रहे हैं और उनकी सेहत ज़ाहिर है। कमरे में जब उन्होंने बंद किया उनको और बाहर निकलने की इजाज़त नहीं, तो आप सोच सकते हैं कि कमरे में क्या होता है बंद होके। बानी पीटीआई कमरे में बंद हैं। लंगर खाने का खाना दिया जा रहा है। उन्हें बतौर साबिक वज़ीर आज़म जो सहूलतें मिलनी चाहिए वो नहीं दी गई। बानी पीटीआई की बहन नौरीन न्याजी की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुफ्तगू। पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान ने कहा जेल में जिस तरह साबिक वज़ीर आज़म को रखा गया है किसी आम कैदी से भी ऐसा सलूक नहीं होता। बानी पीटीआई के सेल की बिजली बंद करके बुनियादी हक से महरूम रखा गया। 8 फरवरी को इलेक्शन पर डाका डाला गया। कौम इंतजार कर रही है इंसाफ कब होगा। ईमान मजारी एडवोकेट को शौहर समेत कार्य सरकार में मुदाखलत के इल्जाम पर गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक ईमान मजारी और उनके शौहर के खिलाफ मुकदमा दर्ज है। ईमान मजारी को थाना वमन मुंतकिल कर दिया गया। फ़ज़ाई आलूदगी में लाहौर दुनिया भर में सरे फहरिस्त। फ़ज़ाई आलूदगी के बायस स्कूल्स के औकात कार तब्दील। लाहौर में आज से 31 जनवरी तक स्कूल 8:45 बजे खुलेंगे। आउटडोर सरगर्मियां भी नहीं होंगी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की पंजाब हुकूमत पर तनकीद। कहा अपने घर लाहौर में आलूदगी की ये सूरत हाल है तो बाकी सूबे और मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है। सूबाई और वफाकी हुकूमत की तरक्की सिर्फ इश्तिहारात तक महदूद है। वज़ीर आला पंजाब की तमाम तवज्जो पीटीआई कारकुनों की पकड़ धकड़ पर है। पंजाब में सरकारी अस्पतालों समेत तमाम इदारे दिवालिया हो चुके हैं। बहुत बारिशें हुई, मौसमियाती तब्दीली से भी फर्क पड़ा। बारिशों में सड़कें टूटने की वजह का भी हल निकाला जाएगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं 27वीं तरमीम से मुताल्लिक मुझे इल्म नहीं, मीडिया पर ही सुना है। इसराइल के हमले से चंद घंटे कबल ही इशारे मौसूल हो गए थे। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची का कहना है जब हमला हुआ तो ईरान जरूरी इक़दाम कर चुका था। इसराइल के हालिया हमले का जवाब देने का हक हासिल है। अमरीकी न्यूज़ वेब के मुताबिक इसराइल ने अपने हमले से कबल ईरान को पैगाम भेजा और उसे किसी जवाबी कार्रवाई के खिलाफ खबरदार किया।
اسرائیل کے حملے کے بعد کی صورتحال پر غور کے لیے آج سلامتی کونسل کا اجلاس ہوگا۔ شمالی غزہ پر اسرائیلی حملوں میں بچوں اور خواتین سمیت 55 فلسطینی شہید۔ رفاح وسطی غزہ بیت اللحیہ میں بمباری۔ شاتی پناہ گزین کیمپ میں اسکول پر حملے میں 11 فلسطینی شہید ہوئے۔ اسرائیل فوج کمال عدوان اسپتال کا محاصرہ ختم کر کے کئی مریضوں کو ساتھ لے گئی۔ اسپتال سے 8 فلسطینیوں کی تشدد زدہ لاشیں ملی ہیں۔ مصر کے صدر کی 4 اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کے بدلے 2 روزہ جنگ بندی کی تجویز۔ حماس کا کہنا ہے جنگ بندی مستقل ہونی چاہیے اور اس کے لیے فوجی انخلا لازمی ہے۔ جنین میں القدس بریگیڈ کے جنگجوؤں نے اسرائیلی فوجیوں کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ لبنان پر بھی اسرائیلی حملے جاری۔ دارالحکومت بیروت، طائر اور سیدون پر بمباری سے 21 لبنانی شہید، 112 زخمی۔ حزب اللہ کی جوابی کارروائی میں 5 صہیونی فوجی ہلاک اور 14 زخمی ہوئے۔ حزب اللہ نے اسرائیلی فوجی اہداف پر راکٹ داغے۔ ہلاک شدگان میں کمانڈر، ماسٹر سارجنٹ اور میجر شامل۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے لڑائی میں حزب اللہ کے 3 مقامی کمانڈر بھی مارے گئے۔ پشاور کی فیکٹری میں لگی آگ 46 گھنٹے بعد بھی مکمل نہ بجھائی جا سکی۔ ترجمان ریسکیو 1122 کے مطابق کلیئرنس آپریشن کے دوران بیسمنٹ میں آگ دوبارہ بھڑک اٹھی تھی۔ بیسمنٹ میں را میٹیریل بڑی مقدار میں موجود ہے جس میں آگ لگی ہے۔ کولنگ عمل میں ایک جگہ سے آگ ختم کی جائے تو دوسری جگہ بھڑک اٹھتی ہے۔ فیکٹری میں آگ ہفتے کی دوپہر 12 بجے لگی تھی۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف۔ رواں سال پولیو کے 41 کیس رپورٹ ہو چکے۔ نصیر آباد میں 2 پولیو ورکرز حملے میں زخمی۔ بنوئے 7 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ پولیو ڈیوٹی دینے والا سٹاف پابندی سے مبرہ ہوگا۔ بلوچستان میں کانگو وائرس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ متاثرہ شخص فاطمہ جناح اسپتال کوئٹہ میں زیر علاج۔ 25 سالہ مریض کا تعلق پشین سے ہے۔ بلوچستان میں رواں سال کانگو سے 9 افراد انتقال کر چکے۔ امریکی صدارتی انتخابات میں صرف 8 دن باقی۔ صدر جو بائیڈن قبل از وقت پولنگ کے تحت آج اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے۔ ریاست نیو یارک میں ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا سیاسی شو۔ سابق خاتون اول میلانیا ٹرمپ نے پہلی بار خطاب کیا۔ معروف ریسلر ہیلک بوہن بھی شریک ہوئے۔ ایلون مسک نے میک امریکہ گریٹ اگین کا نعرہ لگایا۔ ٹرمپ نے کہا حکومت میں آ کر کم ٹیکس لگا کر سوشل سیکیورٹی کو مضبوط کریں گے۔ کیملا ہیرس نے پینسلوینیا میں ریلی سے خطاب کیا۔ ٹرمپ پر قوم کو تقسیم کرنے کا الزام لگایا۔ امریکہ کا روس کے بعد چین اور ایران پر بھی صدارتی الیکشن میں مداخلت کا الزام۔ جاپان کے انتخابات میں 25 سال بعد حکمراں اتحاد کو شکست کا سامنا۔ لبرل ڈیموکریٹک پارٹی 2009 کے بعد پہلی بار اکثریت کھو بیٹھی۔ اپوزیشن اتحاد نے 234 سیٹیں لے کر سادہ اکثریت حاصل کر لی۔ 24 حلقوں کے نتائج آنا باقی۔ پاکستان آسٹریلیا کرکٹ سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کے 7 اراکین آسٹریلیا روانہ۔ بابر اعظم، شاہین شاہ افریدی، نسیم شاہ، حارث رؤوف، فیصل اکرام شامل۔ پاک آسٹریلیا پہلا میچ 4 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ آسٹریلیا کا T20 سیریز کے لیے اسکواڈ کا اعلان۔ افغانستان اے نے تاریخ بنا دی۔ پہلی بار ایمرجنگ ایشیا کپ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ فائنل میں شری لنکا اے کو 7 وکٹوں سے شکست دی۔ افغان ٹیم نے 134 رنز کا ہدف 11 گیند پہلے حاصل کیا۔ صدیق اللہ نے 55 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی۔ غضنفر فائنل اور صدیق قتل ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ اور کراچی آرٹس کونسل میں عالمی ثقافتی میلہ۔ ناروے کی ہدایت کارہ کا تھیٹر دی آن ٹول چیپٹر پیش کر دیا گیا۔ آرٹ کے طلباء کی شاندار پرفارمنس پر شائقین نے خوب داد دی۔ ڈرامے میں نسل در نسل صدمات اور خود کو بااختیار بنانے جیسے موضوعات کی عکاسی کی گئی۔ میوزیکل کانسرٹ نے فیسٹیول میں 4 چاند لگا دیے۔